अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली जावेद नकवी। पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या है? क्या पाकिस्तान तरक्की याफ्ता मुल्क बनेगा या मज़ीद गुर्बत और पसमानदगी का शिकार होगा, या पाकिस्तान खुदा न खास्ता टूट जाएगा? पाकिस्तान पर ख़तरे की तलवार मसलसल लटकी हुई है। इस वीडियो सीरीज़ में कोशिश करूंगा कि इस हवाले से तमाम पहलुओं पर बात करूं ताकि आखिर में हम किसी नतीजे पर पहुंच सकें। आपको याद होगा 90 की दिहाई में अमरीकी और यूरोपीय दानिशवरों ने कई ऐसे मुकालमे लिखे और रिपोर्ट्स पेश की जिनमें पाकिस्तान को एक नाकाम रियासत करार दिया गया था। बाज़ ने पेशन गोई की थी कि पाकिस्तान 2020 तक टूट जाएगा, लेकिन पाकिस्तान कायम व दायम है। जिस वक्त अमरीकी इदारे और CIA पाकिस्तान के बारे में मनफी रिपोर्टें जारी कर रहे थे, मशरकी पाकिस्तान को हमसे अलहदा हुए 20 साल गुजर चुके थे। अमरीकी इदारों की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडे की बुनियादी वजह पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम, अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान पैदा होने वाले इख्तलाफात थे। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान से रूस को निकालने में अमरीका का भरपूर साथ दिया और दोनों मुल्कों ने अफगान जंग मिलकर लड़ी, लेकिन जनरल ज़ियाउल्लाह के आखिरी दौर में अमरीका और पाकिस्तान में इख्तलाफात पैदा हो गए थे। इस इम्कान को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि 17 अगस्त 1988 को जनरल ज़ियाउल्लाह के तैयारे के हादसे में अमरीका मुलव्विस हो, जबकि इस हादसे में अमरीकी सफ़ीर भी मारे गए थे। 2004 में जब मैं इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग के लिए अमेरिका गया और वहाँ अमरीकी दानिशवरों से मुलाकात हुई, उनकी राय पाकिस्तान के बारे में मनफी ही थी। पाकिस्तान पर ख़तरे की तलवार मसलसल लटक रही है, लेकिन पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन है। पाकिस्तान के लिए एक बड़ा ख़तरा मजहबी इंतहा पसंदी और फ़िरका परस्ती है। बहुत से दूसरे अवामिल भी हैं, हमें इनसे हर सूरत जान छुड़ानी होगी। 90 की दिहाई में कराची में MQM, अंदरून सिंध, जे सिंध, खैबर पख्तूनख्वा में पख्तून अलहदगी पसंद फैक्टर था। बलूचिस्तान में कई अलहदगी पसंद बलोच रहनुमा मुतहरिक थे। इसी तरह फ़िरका परस्त और दहशतगर्द ग्रुप भी वजूद में आ चुके थे। पूरा मुल्क लिसानी फ़िरका वाराना कत्लो गारत में डूबा हुआ था, जिनकी डोरें बाहर से हिलाई जा रही थी, लेकिन हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने इन साजिशों पर जल्द काबू पा लिया। आज मुल्क में वो हालात नहीं जो 25-30 साल पहले थे। उस वक्त जो किताबें छप रही थी उनके नाम भी इस किस्म के होते थे। पाकिस्तान टूट जाएगा, पाकिस्तान तोड़ने का जिम्मेदार कौन होगा। ग्रेटर पंजाब का नारा भी बुलंद हुआ, अगर आपको याद हो। ये खबरें भी आई कि नवाज शरीफ ग्रेटर पंजाब के मंसूबे के हामी हैं। चंद लोग इस ग्रेटर पंजाब मंसूबे पर काम भी कर रहे थे, लेकिन ये थ्योरी भी फिलहाल पस मंज़र में चली गई है। दोस्तों, सवाल ये है कि किसी मुल्क के मुस्तकबिल की पेशन गोई कैसे की जा सकती है? इसका आसान सा तरीका तो ये है कि उस मुल्क का GDP, बेरोज़गारी की शरह, सियासी इस्तेहकाम और खिते की हालात जो है उनको देखते हुए उस मुल्क के मुस्तकबिल की पेशगोई की जाए। एक तरफ दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक हैं जिनमें अमेरिका है, बरतानिया, जापान, इटली, फ्रांस और स्पेन जैसे मुल्क हैं जो इस वक्त जमूद का शिकार हो चुके हैं। दूसरी तरफ चीन, इंडिया, पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात जैसे मुल्क हैं जो तरक्की की शाहराह पर गामज़न हैं। इनकी तरक्की की रफ्तार अच्छी है। अब दूसरी वजह की तरफ आ जाएं, जो किसी भी मुल्क का सियासी निज़ाम या सियासी इस्तेहकाम है, इसमें ये ममालिक जो हैं जो जमूद का शिकार है वो सियासी और दाखिली इस्तेहकाम में सबसे आगे हैं। इनमें आप देखें जर्मनी, स्पेन, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, बरतानिया, यह सियासी और समाजी इस्तेहकाम है। पाकिस्तान सियासी अदम इस्तेहकाम और इंतशार का शिकार है। इसी तरह मिस्र, जनूबी अफ्रीका, इंडिया और तुर्की में भी सियासी इंतशार ज़्यादा है, हालांकि इनकी तरक्की की रफ्तार अच्छी है। अब आ जाएँ खिते के हालात की तरफ। अफ्रीकी ममालिक
بہت زیادہ عدم استحکام کا شکار ہے. ہمارے خطے کے حالات بھی کچھ اچھے نہیں. پاکستان اور انڈیا کے درمیان جنگ کا خطرہ موجود رہتا ہے. افغانستان میں امریکی فوجوں کے نکلنے کے بعد حالات اچھے ہونے کی توقع نہیں. ایران کے سیاسی اور معاشی حالات بھی اچھے نہیں، پابندیوں کا شکار ہے. ظاہر ہے اس کا اثر خطے کے دوسرے ممالک پر بھی پڑے گا. ہمارے لیے اب گیم چینجر منصوبہ چین اور پاکستان کے درمیان تجارتی اور اقتصادی تعلقات اور چین کی مدد سے پاکستان میں سی پیک منصوبے ہیں. اگر سی پیک منصوبوں پر درست سمت میں عمل جاری رہا تو اس سے پاکستان کی تقدیر بدل جائے گی. لیکن اگر ہم افغانستان اور انڈیا سے آنے والی دہشت گردی کی سازشوں کا شکار ہو گئے تو خدشہ ہے کہ حالات ایک بار پھر 90 کی دہائی جیسے ہو جائیں گے اور اس مرتبہ ان میں زیادہ شدت ہوگی. 2020-21 میں کرونا وائرس نے کئی ممالک کی معیشت کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا، لیکن کرونا سے پاکستانی معیشت کو فائدہ ہوا. زر مبادلہ کے ذخائر بھی بڑھ گئے، ایکسپورٹ بھی بڑھ گئی اور بیرون ملک کام کرنے پاکستانی جو ہے انہوں نے زیادہ رقوم بھی پاکستان بھیجی. لیکن دوسری طرف ہمارے ہمسایہ ملک بھارت کو کرونا کے باعث شدید دھچکا لگا. 3 لاکھ کے قریب لوگ جو ہے اب تک مارے جا چکے ہیں اور ابھی تک بے قابو ہے کرونا. انڈسٹری وہاں بند ہے، بھارت کی ایکسپورٹ بھی کم ہو گئی ہے، ترقی کی شرح بھی منفی میں ہے. پہلے مودی صاحب بہت اکڑ رہے تھے، اب نیچے آ گئے. ان سب سے بھی زیادہ خطرناک بات بھارت کے اندر مذہبی انتہا پسندی کا پھیلنا ہے. یہ دیمک اندر ہی اندر بھارت کو نگل جائے گا. اگر یہ صورتحال آئندہ چند سال رہتی ہے تو پاکستان معاشی ترقی میں بھارت کو پیچھے چھوڑ دے گا اور حقیقی معنوں میں ایشین ٹائیگر بن کر ابھرے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ پاکستان میں سیاسی اور سماجی استحکام لایا جائے. چین کے ساتھ سی پیک منصوبوں پر تیزی سے کام جاری رکھا جائے اور ایکسپورٹ بھی مسلسل بڑھتی رہے. اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان کی آبادی جو اس وقت 21 کروڑ کے لگ بھگ ہے، 2050 میں 40 کروڑ کے قریب پہنچ جائے گی، یعنی دگنی ہو جائے گی. اس وقت جو ہے پاکستان ایٹمی طاقت ہونے کے ساتھ ساتھ جو ہے دنیا کی 6ٹھی بڑی آبادی والا ملک ہے اور یہ آبادی کا فیکٹر بھی ایک طاقت ہے. خیال ہے کہ پاکستان آبادی کے اعتبار سے 6ٹھے سے 4تھے نمبر پہ آ جائے گا 2050 تک. زیادہ آبادی کے فائدے بھی ہیں اور نقصانات بھی. اگر ہم اپنے نوجوانوں کو جدید ترین تعلیم اور ٹیکنالوجی سے آراستہ کریں تو ہم ایشیا میں جنوبی کوریا اور جاپان سے بڑی معاشی طاقت بن سکتے ہیں. لیکن اگر صرف آبادی بڑھتی رہی، جس کے پاس کوئی اسکل نہیں ہے، کچھ نہیں آتا، تو یہ بوجھ ہی ہوگا. اب اس بڑی آبادی کے لیے انفراسٹرکچر ہے، صحت ہے، تعلیم ہے، ہاؤسنگ ہے اور دوسرے مسائل ہیں. ان جو سہولتیں ہیں وہ بنیادی چیزیں جو ہیں وہ چاہیے. کیا اس کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے؟ جبکہ دوسری طرف یہ پیشن گوئی بھی ہے کہ پاکستان سمیت جنوبی ایشیا کے ممالک آئندہ چند سال میں پانی کی کمی کا شکار ہو جائیں گے. یہ تمام فیکٹر مل کر پاکستان کے مستقبل کا تعین کریں گے. بعض مذہبی سوچ رکھنے والوں کے نزدیک ترقی کا دار و مدار اس بات پر ہے کوئی کتنا مذہبی یا دیندار ہے. بہرحال اس فیکٹر کا اتنا ہی تعلق ہے کہ مذہب ترقی کے راستے میں رکاوٹ نہیں بننا چاہیے. کرپشن کا شکار اور قانون پر عمل درآمد نہ کر کے بھی کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا اور بدقسمتی سے ہم اس کا بھی شکار ہیں. ایک طرف کرپشن ہے تو دوسری طرف رول آف لا نہ ہونے کے برابر ہے. امیر کے لیے علیحدہ اور نرم قانون ہے اور غریب کے لیے سخت قانون. جرم ایک جیسا ہوتا ہے، غریب کو بہت زیادہ سزا ملتی ہے اور مراعات یافتہ طبقہ سفارش، رشوت اور دیگر ذرائع استعمال کر کے بچ جاتا ہے. ہمارے یہاں پاکستان بھی 2 ہیں. ایک پاکستان ہمارے بڑے شہر ہیں جہاں اسپتال، کالجز، میٹرو بسیں، شاہراہیں، شاپنگ مالز اور بہترین لائف اسٹائل ریسٹورنٹس ہیں، اور دوسری طرف دور دراز کے دیہات اور پسماندہ علاقے جہاں نہ سڑکیں ہیں اور نہ کوئی سہولت. یہ 2 پاکستان ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. پاکستان میں 3 کلاسز ہیں، ایک ایلٹ اور عمرہ جن کے پاس اربوں خربوں کے اثاثے ہیں،
दूसरे मिडिल क्लास और तीसरे गरीब मफलूकुल हाल जो अक्सरियत में है, लेकिन उनका मुल्की पॉलिसियों और कानून साजी में कोई अमल दखल नहीं। एलिट और मिडिल क्लास के मफादात ज़्यादातर मगरबी ममालिक से वाबस्ता है। कहीं कहीं मिडिल क्लास और एलिट क्लास का गठजोड़ भी नज़र आ जाता है। अगर मौजूदा हुकूमत की पॉलिसियों और प्लानिंग का जायज़ा लिया जाए तो ज़्यादा उम्मीद अफजा नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अज खुद मुल्क को सियासी इंतशार और इंतकामी सियासत की तरफ लेकर जा रहे हैं, जबकि हर हुकूमत की कोशिश होती है कि इस्तेहकाम आए ताकि सनत और तिजारत तरक्की करे। मजहबी इंतहा पसंदी के खात्मे के लिए भी हुकूमत ने कोई संजीदा कोशिश नहीं की, बल्कि वो बढ़ाने का सबब बन रही है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के बाज़ कौम परस्त महरूमियों का फ़ायदा उठाते हुए अलहदगी के रास्ते पर चल पड़े हैं। खुसूसन बलूचिस्तान इस वक्त गैर मुल्की साजिशों का गढ़ बना हुआ है। हमारी मुंतखब हुकूमत की पॉलिसी ज़्यादा हौसला अफजा है। अगर फ़ौज बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ों से वापस आ जाए तो हुकूमत के लिए हालात कंट्रोल से बाहर हो जाएंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से बाकी बातें अगली वीडियोज़ में होंगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल उर्दू न्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे घंटी के निशान को भी दबाएं ताकि आपको हमारी मालूमाती वीडियोज़ जो है वो मिलती रहें। अली जावेद नकवी को इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।